अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यूज़ में देख रहे हैं हम फ़लस्तीन के हालात बहुत ज़्यादा बद से बदतर हो रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे उन भाइयों को इस्तिक़ामत दे, अल्लाह उनकी हिफ़ाज़त करे, उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की। थोड़ा सा अपने मुल्क का भी जायज़ा ले लीजिए, क्योंकि पिछले दिनों जो है आरएसएस के मोहन भगवत का सालाना इज्तिमा हुआ, जिसके अंदर उन्होंने 40 मिनट की तकरीर की। वो तकरीर सुनने का मौका मिला, सुना हूँ। कई उसके नुक्ते थे, इसमें से यूट्यूब के ऊपर अभी भी मौजूद है। अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है कि अपने मुल्क के भी हालात को समझे, सोचे किस तरफ हमारे मुल्क के हालात जा रहे हैं, तो शायद सुनने के लिए, समझने के लिए थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। क्योंकि आरएसएस के हर फील्ड के अंदर आदमियाँ मौजूद है। फिलहाल हुकूमत के अंदर है, मीडिया के अंदर है, बड़े बड़े ओहदों के ऊपर मौजूद हैं। खुद राहुल गांधी का ये बयान है कि जब तक इनकी तरफ से लाइन साफ नहीं होती, ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता, किसी को बड़े ओहदेदार को जो है नौकरी नहीं मिल रही है। आजकल इस तरीके से हालात हो चुके हैं। 30 के करीब स्टेट है हमारे मुल्क के हिंदुस्तान के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें से कोई एक स्टेट में भी जो है चीफ मिनिस्टर मुसलमान नहीं है। एक था जिसके कश्मीर के अंदर था। अब कश्मीर के हालात बहुत ज़्यादा बद से बदतर हो रहे हैं, ये भी जहन में रखिए। क्योंकि फ़लस्तीन के अंदर जिस तरीके से पावर पॉलिटिक्स से उन्हें हटाया गया, उनके खाना पानी का बांधे लगे हुए हैं, उसी तरीके से खामोशी के संगत साइड लाइन तो हमें नहीं कर दिया जा रहा है। इसकी तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए। मोहन भगवत साहब कह रहे हैं अपने बयान के अंदर कि हमें जो है कई नुकात है, उसके अंदर से एक नुकता यह है कि हमें हमारे लोगों को मुत्तहिद करना है, एक जगह लाना है। और वो गलती मान रहे हैं कि हमसे गलतियाँ हुए थे माजी में, यानी पहले, जिसकी वजह से जो है हमारे लोग हमसे दूर हुए, हम उन्हें फिर से खरीद लेंगे। उनका इशारा निचली ज़ात के लोगों की तरफ था, पिछड़े लोगों की तरफ था। अपने बयान के अंदर उन्होंने टोक अंदाज से बात की, सुनी चाहिए, बहुत अच्छी तकरीर करे वो। इसलिए कह रहा हूँ कि जब तक हमें पता नहीं कि हमारा जो भला करने वाला है और हमारा जो बुरा करने वाला है, जब तक हमें मालूम नहीं होगा, जब तक हम जो है उसके खिलाफ या फिर उससे बचाव के लिए कोशिश नहीं कर सकते। बचना हो तो मालूम होना चाहिए कि हमारा नुकसान कौन चाह रहा है। जाने अनजाने में क्या हम अपना दोस्त जिसे समझ रहे हैं, क्या वो हमारा हकीकत में दोस्त है या दुश्मन है? क्योंकि उसकी करनी और कहने में फ़र्क होता है। जो करता है वो बोलता है। और इन लोगों का टोटो मौकूफ़ है कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। और ये भी कहा उसने कि हिंदू राष्ट्र बगैर मुसलमानों के नहीं बनेंगे। तो मुसलमानों को रखेंगे तो किस शराइत पे रखेंगे? क्या इनकी पॉलिसी है? क्या मुसलमानों को उसी तरीके से रखेंगे जिस तरह इसराइल के अंदर मुसलमानों को रखा जा रहा है? तो जिस तरह इसराइल का ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है, उसी तरीके से ग्रेटर हिंदुस्तान का भी मंसूबा है। अखंड भारत देशम बनाइए, हमें कोई एतराज़ नहीं, अखंड भारत बनाइए। लेकिन हमें हमारे दुश्मन से बचाव हमारा अपने लिए करना भी हमें ज़रूरी है। लाखों करोड़ों देवी देवताओं को मानने वाले एक प्लेटफॉर्म पर आकर मोहन भगवत की सरपरस्ती के अंदर एक झंडे के नीचे जमा हो रहे, भगवा रंग का झंडा है। तो हमें क्या करना चाहिए? क्या मैं नहीं जानता कि आगे और क्या हालात होने वाले हैं, क्योंकि हालात के ऊपर जो बड़े बड़े लोग नज़र लगाए हुए हैं, जिनको समझ में आ रहा है कि हालात बहुत ज़्यादा बुरे आने वाले हैं, बहुत बुरे हालात आने वाले हैं। तो हालात आने से पहले अक्लमंद वही है जो बाढ़ आने से पहले कट्टा बनकर अपनी हिफाजत करता है। तो हमारी हिफाजत, इनके पास वसाइल बहुत ज़्यादा है। एक बात आप समझ लीजिए, इनके पास वसाइल इतने ज़्यादा है, इतने ज़्यादा है, आप सोच भी नहीं सकते। इतने ज़्यादा इनके पास वसाइल है, इनके पास ताकत है, इनके पास हुकूमत है, इनके पास मीडिया है, इनके पास बॉलीवुड है, इनके पास फिल्म इंडस्ट्री है, इनके पास क्या नहीं है आप सोच सकते। आप आपकी सोच में जो नहीं आता ना, वो चीज़ें भी इनके पास है, हर तरीके से मजबूत है। लेकिन इनके पास एक चीज़ नहीं है, ईमान नहीं है, जो हमारे पास है। हमारे पास ईमान है। अल्लामा इकबाल ने कहा था, यूरोप को सहारा मशीनों का है, मोमिन को सहारा सिर्फ अल्लाह का है। हमारे को यकीन है हमारे अल्लाह के ऊपर, क्योंकि वो मुसब्बिबुल असबाब है, वो असबाब को पैदा करने वाला है। शायद अल्लाह ताला इनको हिदायत दे दे, शायद इनको समझ में ये बात आ जाए, अगर हम इखलास के साथ मुखलिस बनकर हमारे आपसी अख्तिलाफ़ात को ख़त्म कर कर कि हमारे पास कोई ऐसी शख्सियत है जिसकी बात सुनने के बाद में कोई अपनी ज़बान नहीं खोल सकता है। समझने की ज़रूरत है उसे। वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और हमारी दावत भी यही है। रब मोहम्मद की कसम, हमारे बड़े बड़े उलमा से लेकर बड़े बड़े जमात के ज़िम्मेदारों से लेकर आदना से आदमी तक भी अगर पहुंच गई बात कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात है, सुबह का सूरज बाद में निकलता, तौबा हम पहले करते, अपने मौक़ूफ़ से पीछे हट जाते। हमें नहीं चाहिए। हमारी बात एक ही है कि आप अल्लाह से डर कर अल्लाह की इताअत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मान ले बस। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर मुबारक की तरफ इशारा कर कर कहा, आंखें बंद करके किसी की बात को बगैर किसी चूं और चराग के कबूल किया जा सकता तो इन खबर वालों की बात को कबूल किया जा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में किसी की भी बात को हम कबूल नहीं कर सकते। किसी की भी, कोई भी उस पर सवाल उठाया जा सकता, जायज़ है, सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। आपकी बात पे कोई किस्म का सवाल और जवाब नहीं। हाँ, इतनी आप एहतियात बरतिए कि मुहद्दिसीन ने अपनी ज़िंदगियाँ लगाकर सही हदीस, ज़ईफ़ हदीस, मौजू हदीस, मन गढ़ंत हदीस, ये हदीसों के ऊपर काम किया है। तो मुझे
میرا انڈیویجول، میرا اپنا کیا ہے ذاتی معاملہ، کیونکہ میری خبر میں آپ نہیں آتے، آپ کی خبر میں میں نہیں آؤں گا، مر کے اللہ کے سامنے جانا ہے، جواب دہی ہے۔ تو ایک ہی میرا پیغام ہے جو اب تک دیکھ رہا ہوں، سن رہا ہوں، سمجھ رہا ہوں، ایک ادنا سا معاملی سا طالب علم ہوں، ادب سے گزارش ہے آپ سب سے کہ اپنے لیے ایک ہادی اور مرشد رہنما محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کر ان کی عظمت اپنے ذہنوں میں، اپنے جسم میں، اپنے دماغ میں بٹھا لیجئے۔ جب تک آپ نہیں بٹھائیں گے، اللہ کی قسم، رب محمد کی قسم، ہم گمراہ رہیں گے، ہمارے اسی طریقے سے اختلافات رہیں گے، برابر رہیں گے۔ آپ کے لیے کوئی آپ کا امام بڑا ہے، آپ کا مولوی بڑا ہے، آپ کا پیر بڑا ہے، آپ کا کوئی بھی ہوگا بڑا، سب سے بڑا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، سب سے بڑے، کیونکہ اللہ نے انہیں بڑا بنایا ہے۔ تو جب اللہ نے انہیں بڑا بنایا ہے تو ان کی بات بھی بڑی ہے۔ جب ان کی بات آ جائے تو اپنی باتوں کو چھوڑ دینے کی اپنے اندر کوالٹی پیدا کریے، دو ٹوک موقف پیدا کریے، کیونکہ ہمارے آپسی اختلافات کو ختم کر کیونکہ بنی اسرائیل کے اندر تباہی بربادی آنے کا نتیجہ جو ہے، علماء کرام بولتے ہیں، قرآن کے اندر بھی ہے، آیتوں کے اندر، جب ان کو علم دیا گیا تو یہ فرقوں میں ہو گئے، اور جس کے پاس جو علم تھا وہ علم کو لے کر آپس میں ایک دوسرے کو فتوے لگانے لگے۔ تو ہم نے کیا کیا، اللہ کرے، ہم نے کیا کیا، ان کی اگلی نسلوں کو گمراہ کر دیا، یعنی ان کی جو نیکسٹ جنریشن جو آنے والی تھی ان کے اندر شک ڈال دیا۔ وہ شک ایسا پڑا کہ ہم کوئی مولوی کر رہا ہے اس کی بات مت سنو، کوئی کر رہا ہے اس کی بات مت سنو، اس کے پیچھے نماز مت پڑھو، اس کے یہ کرو وہ کرو۔ تو ان لوگوں جو آنے والی نئی نسل ہے، جب وہ دیکھے کہ انہیں بھی غلط، ارے بھائی، ایسے دین سے، ایسے اسلام سے ہمارے کو کیا لینا دینا، جس کے اندر ایک دوسرے کے لیے جو ہے احترام نہیں ہے، ادب نہیں ہے، لہٰذا ہمارے کو ایسا دین ہی نکو، مرتد ہو گئے۔ تو یہ بھی ایک سبب ہے۔ تو ہمارے کو اپنے آپ کو سنوارنے کی ضرورت ہے، یہ موقع سنورنے کا ہے، اللہ موقع دیا، ٹھنڈے دماغ سے آرام سے بیٹھ کر سوچئے سمجھیے آخر موقف کدھر جا رہا، کیونکہ ہم ہمارے پولیٹیشینوں کے لیے بھی اخلاص نہیں ہے ہمارے پاس، نہ ان کے لیے ہم دعا کرتے، نہ ان کے لیے ہاتھ مضبوط کرتے، ان کے اوپر بھی طرح طرح کے الزامات لگاتے، وہ پالیٹکس میں بھی مضبوط ہے، ہمارے پاس ایک ہے، گنے چنے ایک پارٹی ہے، وہ پارٹی کو مضبوط کرنے کو بھی تیار نہیں ہے۔ ہمارے بڑے بڑے علماء کرام ہیں، علماء کی بات سننے کو تیار ہے، تو پھر ہم کریں گے کیا، کہاں جائیں گے، کون سا در ہے ہمارا، کون سی ہستی کی بات سنیں گے؟ ایک ہستی ہے جس کی بات سننا لازمی ہے، ضروری ہے، اگر اس کی بات نہیں سنیں تو دنیا اور آخرت دونوں بھی برباد، جن کا نام ہے اکرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کی بات آ جائے تو اپنا سر جھکا دیجئے، عمل کریے، ہر عمل کرنے سے پہلے سوچئے سمجھیے، نماز پڑھنے سے پہلے، روزہ رکھنے سے پہلے، زکوٰۃ دینے سے پہلے، حج کرنے سے پہلے، ایمان لانے سے پہلے، جو بھی عمل کرے۔ ہم لوگ بولتے درگاہوں پہ مت جاؤ، یہ مت کرو، بدعت ہے، شرک ہے، وہ ہے، کیوں بول رہے بھائی؟ ہمارے کو کوئی ذاتی معاملہ ہے، ہماری کوئی درگاہ ہے، وہاں جا کے یہاں بول کے بول رہے ہم آپ کو نہیں بول رہے، نہ ہماری جماعت کے اندر کوئی رکنیت ہے کہ آپ آئے تو ہماری جماعت کو آپ سے فائدہ ہوتا، نہ ہمارے پاس کروڑوں اربوں روپے رکھے ہوئے جو ہم آپ کو اٹھا کے دیں۔ الٹا میں جب جماعت میں گیا تھا، آج بھی جو ہے ہمارے کو جماعت کے اندر تعاون مانگتے ہیں، ہمارے کو 10 20 50 60 روپے جو بھی ہمارے اندر رہتا ہم دیتے، تعاون دیتے، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں ہمارے اوپر کہ پیسے ملے، یہ ملے، وہ ملے۔ یہ ڈوکلے بنے کے بات یہ دوہری پالیسی ہے، اچھی چیز نہیں ہے، خود تو گمراہ ہے، لوگوں کو بھی گمراہ کرے، یہ گمراہی سے بربادی آتی ہے۔ جب بربادی آتی نا، جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کو برباد کرنے کا سوچ لیتا نا، اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت نہیں دیتا، گمراہ کرتا، اور جو راستے پہ جو جا رہا نا اس کو وہی راستے پہ چھوڑ دیتا، جاؤ بولتا۔ تو تھوڑا رک کے اپنے آس پاس دیکھو وہ کیا رہا، آس پاس نظر پھراؤ، پیچھے کی زندگی دیکھو پلٹ کے، آگے کی زندگی دیکھو جو ہونے والا ہے، آزو بازو دیکھو کیا چل رہا ہے، ہمارے کو کرنا کیا ہے، جانا کہاں ہے۔ سیدھی ایک ہی بات میرے کو جو سمجھ میں آئی، ایک ہی بات ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور رسول ہے، اور اللہ تعالیٰ صحابہ اکرام کے عمل کو دلیل بنا کے دیا کہ ان کے جیسا جو ایمان لائے وہ کامیاب ہے۔ فہم سلف، اللہ کے نبی پر ایمان، اور ڈنکے کی چوٹ پہ بولنا تم لوگ جس کو بھی پوج رہے ہو یہ سارے کے سارے اس کی مخلوق ہے، جہاں موقع ملا وہاں بول دینا، وہ مانے یا نہ مانے، کیا ہوگا وہ سے وقت، کوئی نہیں مانے گا، ہم کو برا بھلا کہے گا، لیکن اخلاق کے دائرے میں، اخلاق نہیں چھوڑنا، ان کو اس طریقے سے بتانا کہ ان کے ہم ہمدرد ہیں، ایسا نہیں کہ ہم ان سے جو ہے حسد رکھتے، بغض رکھتے، یا پھر ان کو کوئی نیچا دکھا رہے ہیں، نہیں، یہ غلطی کبھی بھی نہیں کرنا، اور آرام سے اپنی بات، میں جیسا آرام سے آپ کو بول رہا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی اور رسول ہے، یہ بات مان لو گے، کامیابی اپنی ہے، اور اپنے اخلاق کو درست رکھیے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے، اور جس طریقے سے حالات دنیا بھر میں اور ہندوستان کے اندر ہو رہے ہیں، اللہ سے میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت، صحیح سمجھ اور فہم سلف، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جائز خواہشات کو پورے کرے، اللہ تعالیٰ دن دگنی رات چوگنی ہم سب کو ترقی دے، اللہ تعالیٰ ہمارا حامی اور مددگار بن جائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے کافی ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔